बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले कि बेवफा हो जाएं, इससे पहले कि बेवफा हो जाएं, क्यों ना आए दोस्त हम जुदा हो जाएं। और तू भी हीरे से बन गया पत्थर, तू भी हीरे से बन गया पत्थर। हम भी कल जाने क्या से क्या हो जाए। और तू के यकता था बेशुमार हुआ, तू के यकता था बेशुमार हुआ। हम भी टूटे तो जा बजा हो जाए, और हम भी मजबूरियों का उज़्र करें, हम भी मजबूरियों का उज़्र करें। फिर कहीं और मुब्तला हो जाए, और हम अगर मंजिलें न बन पाए, हम अगर मंजिलें न बन पाए, मंजिलों तक का रास्ता हो जाए। और देर से सोच में है परवाने, देर से सोच में है परवाने। राख हो जाएं या हवा हो जाएं, और इश्क भी खेल है नसीबों का, इश्क भी खेल है नसीबों का। खाक हो जाएं, कीमिया हो जाएं, और अब के गर तू मिले तो हम तुझसे, अब के गर तू मिले तो हम तुझसे। ऐसे लिपटें तेरी कबा हो जाएं, और बंदगी हमने छोड़ दी है फराज, बंदगी हमने छोड़ दी है फराज। क्या करें लोग जब खुदा हो जाएं। जी बिल्कुल आप सही समझे। आज हम 20वीं सदी के अहम जदीद शायर और तरक्की पसंद तहरीक के भी अहम शायर अहमद फराज के हवाले से गुफ्तगू करने जा रहे हैं। 20वीं सदी के निस्फ आखिर में जो शायर अवाम और खवास में यकसा तौर पर मकबूल रहे, उनमें अहमद फराज का नाम नुमायां है। आपकी शख्सियत और शायरी अपनी मिसाल आप हैं। न सिर्फ आप पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ उर्दू बोली और समझी जाती है, वहाँ वहाँ अहमद फराज से वालेहाना मोहब्बत करने वालों की कमी नहीं। उनकी इनकलाबी शख्सियत और रूमानी और मज़ामती शायरी ने एक आलम को अपना गर्विदा बनाए रखा। सैयद अहमद शाह अल मारूफ अहमद फराज सूबा पख्तूनख्वा के शहर कोहाट में इल्मी व अदबी और कानूनी और सियासी ख़ानदान में फ़ारसी के मारूफ शायर और उस्ताद प्रोफेसर सैयद मोहम्मद शाह बर्क के यहाँ 12 जनवरी 1931 को पैदा हुए। अपने वालिद ग्रामी के नाम की मुनासबत से और बाद अज़ां अपने शहर की मुनासबत से शरर बरकवी यानी शरर बरकी और फिर अहमद शाह कोहाटी के कलमी नाम से शेर कहना शुरू किया। जब अहमद फराज की मुलाकात उनके मुर्शिद में कह सकता हूँ फैज़ अहमद फैज़ साहब से हुई, तो उन्होंने फराज साहब को मशवरा दिया कि ये नाम मुनासिब नहीं, आप अहमद फराज के नाम से अदबी दुनिया में वारिद हों, क्योंकि वो दोनों नाम एक तो इलाकाई सतह पे और बाकी भी वो ज़्यादा अपीलिंग नहीं थे। सो अहमद फराज तब से फैज़ साहब के मशवरे से अहमद फराज बन गए। आपके भाई बैरिस्टर मसूद कौसर सूबा पख्तूनख्वा के गवर्नर रहे हैं और बहुत
आला वो वकील थे। आपके बेटे शिबली फराज जो आजकल की जो हमारी मौजूदा हुकूमत है उसमें वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं। एडवर्ड कॉलेज पेशावर में बीए जब आप कर रहे थे तो उसी दौरान में आपने रेडियो पाकिस्तान पेशावर के लिए फीचर लिखने शुरू कर दिए, और ये जो अदबी उनका जो ताल्लुक़ था वो मज़ीद बेहतर होता गया, क्योंकि उस वक्त अहमद नईम कासमी और दीगर लोग भी रेडियो पाकिस्तान पेशावर से वाबस्ता थे, उनसे मुलाकातें, फिर मोहसिन एहसान और खातिर गजनवी उनसे एक इनका दोस्ताना था, तीनों बड़े इकट्ठे रहते थे। सो आपने इतनी अच्छी शायरी की, रोमानवी शायरी की, और बीए ही की उम्र में जब आप बीए में थे तो उस उम्र में आपका पहला शेरी मजमुआ तन्हा तन्हा शायर हुआ। हालांकि आमतौर पर पहला मजमुआ ऐसा नहीं होता कि उस पर जो हम उस दौर के बड़े कलमकार हैं उनको मुतवज्जे कर सकें, लेकिन अहमद फराज की जो उठान थी वो बहुत शानदार थी। सो फैज़ अहमद फैज़ उनके इस मजमुआ तन्हा तन्हा पर इस तरह तबसरा करते हैं कि अहमद फराज का पहला मजमुआ कलाम तन्हा तन्हा शायरी है, शेर की तलाश नहीं है। उनके कलाम में ख्याल और जज्बे का कालिब और शेर और लिबास अलग अलग दिखाई नहीं देते, आपस में पैवस्त है। शायर को ये बात तब नसीब होती है जब उसका जज्बा और उसका फ़न दोनों यकसां और खुलूस और सच्चे हैं। यही खुलूस, गुदाज और सच्चाई अहमद फराज के कलाम की इम्तियाजी खसूसियात है। इसी खलूस की वजह से ये हदीस दिल के अलावा ज़िंदगी के वसी तर हक़ाइक़ का बयान भी वैसी ही खूबी और लगन से करते हैं। यानी उनकी शायरी में बैक वक्त गमे जाना और गमे दौरा की वसी दुनियाएं आ गई, और उसकी मौसर तफसीर मुश्किल काम है। अहमद फराज इस काम में बहुत हद तक कामयाब है। यानी पहले ही मजमूए में अहमद फराज ने जब वो बीए के तालिब इल्म थे, अपने पहले मजमूआ कलाम तन्हा तन्हा में उनकी उठान, और जैसा कि फैज़ साहब ने कहा कि उनके यहाँ दिल की दुनिया भी है और उसके अपने इर्द गिर्द बिखरी हुई दुनिया भी है। तो ये दोनों दुनियाएं जो थी यानी दाखिल और खारिज, इस हवाले से फराज साहब ने खूबसूरत शायरी की। आपने देखा कि फैज़ साहब ने साफ लफ्ज़ों में फराज के कलाम की सच्चाई, खलूस और गुदाज को बयान किया है। किस तरह फराज ने ज़िंदगी की हकीकत को शायरी के पैराए में बांधा है और किस तरह कारी के जहन में लाने की कोशिश की है। इससे साफ जाहिर होता है कि फैज़ जैसा शायर जब किसी अपने हम असर नौजवान के बारे में राय दे तो वो कोई मामूली शायर नहीं हो सकता। इसलिए हमें मानना पड़ता है कि अहमद फराज की ज़हानत अपने दौर के नए तकाज़ों से पूरी तरह बाखबर थी। उन्होंने जुल्म जबर और इस्तेसाल की बेरहम ताकतों के मुकाबले में अपने वतन के और दुनिया के कमज़ोर और दबे कुचले इंसानों की तरफदारी का ऐद किया था, और इस जिद्दोजहद में अपने आप को किसी भी तरह कमज़ोर नहीं होने दिया और कुर्बानियाँ देकर आगे बढ़ते रहे हैं। आप अहमद फराज ने आपने जैसा कि देखा कि उन्होंने ज़िंदगी में 3 मार्शाला देखे, जैसे अयूब खान का मार्शाला, याह्या खान का भी जो एक मार्शाला हम कह सकते हैं, ज़ियाउल हक़ का एक तवील तरीन मार्शाला, और जो मार्शाला था मुशर्रफ का। तो इसमें भी इन मार्शाला के दौर में भी अपने आप को कायम दायम रखना और नज़रिए पर साबित कदम रहना कोई आसान बात नहीं। यही वजह है कि उनकी जो शायरी है उसमें, वैसे तो आप जानते हैं कि जो गज़ल है, गज़ल का हर शेर अपने तौर पर एक इकाई होता है। हम ये देखते हैं कि गज़ल के किसी शेर में आप देखते हैं कोई एक मौजू है, दूसरे शेर में दूसरा है, तीसरे में तीसरा है। सो गज़ल का एक शेर जो होता है वो मुकम्मल इकाई होता है और पूरी बात को मुकम्मल अंदाज में उनका अहाता करता है। सो फराज की गज़लें जब हम देखते हैं तो उनमें
داخلی اور خارجی حوالے سے جیسا ہم نے پہلے کہا تھا کہ اس میں ایک رومانوی شاعری بھی ہمیں ملتی ہے اور ایک مزاحمتی شاعری بھی ملتی ہے. سو میں ایک غزل آپ کی سماعتوں کی نظر اور کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا، جس میں آپ دیکھیے گا کہ فراز صاحب کس طرح بات کرتے ہیں. بہت خوبصورت غزل ہے یہ فراز صاحب کی. سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے، سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے، ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے جاتے، اور شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے، اور کتنا آسان تھا تیرے ہجر میں مرنا جانا، کتنا آسان تھا تیرے ہجر میں مرنا جانا، پھر بھی ایک عمر لگی جان سے جاتے جاتے، اور جشن مقتل ہی نہ برپا ہوا ورنہ ہم بھی، جشن مقتل ہی نہ برپا ہوا ورنہ ہم بھی، پابا جولا ہی سہی ناچتے گاتے جاتے، اور اس کی وہ جانے اسے پاس وفا تھا کہ نہ تھا، اس کی وہ جانے اسے پاس وفا تھا کہ نہ تھا، تم فراز اپنی طرف سے تو نبھاتے جاتے. احمد فراز نے ایم اے اردو اور ایم اے فارسی کیا، اور ان کی تکمیل کے بعد ریڈیو پاکستان پشاور سے علیحدگی اختیار کر لی، اور پشاور یونیورسٹی میں احمد فراز نے ایم اے اردو اور ایم اے فارسی کے بعد ریڈیو سے علیحدگی اختیار کر لی، اور پشاور یونیورسٹی میں لیکچرشپ اختیار کر لی. اسی ملازمت کے دوران میں ان کا دوسرا شعری مجموعہ درد آشوب چھپا، جس کو پاکستان رائٹرز گلڈ کی جانب سے آدم جی ادبی ایوارڈ عطا کیا گیا. یہ مجموعہ بہت اہم مجموعہ تھا، جس میں ان کی بڑی معروف غزلیں ہیں، اور اسی مجموعے سے غزلیں گائی گئیں، جس کی وجہ سے احمد فراز لوگوں تک پہنچے، عام لوگوں تک بھی پہنچے. یونیورسٹی کی ملازمت بھی ترک کر دی، اور اس کے بعد نیشنل سینٹر پشاور کے ڈائریکٹر مقرر ہوئے. 1976 میں اکادمی ادبیات پاکستان کا پہلا سربراہ بنایا گیا. بعد ازاں جنرل ضیاء کے دور میں انہیں مجبوراً جلا وطنی اختیار کرنا پڑی. وہ کیا وجوہات تھی وہ تھوڑی میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ فراز صاحب کی ایک نظم ہے شور آفاق نظم معاصرہ، وہ بھی اسی دور میں تخلیق ہوئی. ہوا کچھ یوں کہ ضیاء الحق کے دور میں ایک اہل قلم کانفرنس منعقد کی گئی، اور اس اہل قلم کانفرنس میں اس دور کے اہم شعراء کو مدعو کیا گیا. فراز صاحب کے پاس بھی اس کانفرنس میں شرکت کے لیے ایلچی پہنچے. ایلچیوں اور فراز صاحب کے درمیان ایک مکالمہ ہوا. فراز صاحب نے کانفرنس میں شرکت سے بھی معذرت کی، اور ایک ایسی جو نظم تخلیق کی جس نے فراز صاحب کو صحیح معنوں میں ایک بڑے شاعر کی طور پر ہمارے سامنے لایا. یہ واقعہ، یہ نظم کی تخلیق جو ہے، عام طور پر فراز صاحب کو رومانوی شاعر کہا جاتا ہے، کیونکہ تنہا تنہا کی شاعری وہ خالصتاً رومانوی شاعری تھی، لیکن ایک لگ رہا تھا کہ شاید ایک ایسا انداز اختیار کر رہا ہے کہ وہ اپنے خارج کو بھی دیکھ رہا ہے. سو اگر ہم دیکھیں تو فراز صاحب جو ہے وہ رومان اور مزاحمت کے اختیار ہیں. سو میں چاہوں گا کہ یہ نظم جو ہے یہ بھی آپ کے گوش گزار کروں. بہت خوبصورت نظم ہے،
بہت عمدہ نظم ہے، اور کہا جا سکتا ہے کہ اگر فراز صاحب اور شاعری نہ بھی کرتے، اگر صرف یہی نظم تخلیق کرتے تو تب بھی فراز صاحب کا مقام و مرتبہ اردو ادب میں اسی طرح ہوتا جیسا کہ آج کل ہے۔ نظم کا آغاز کچھ یوں ہوتا ہے: میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے کہ ہلکا زن ہے میرے گرد لشکری اس کے، فصیل شہر کے ہر برج ہر منارے پر کماں بدست ایستادہ ہیں عسکری اس کے، کماں بدست ایستادہ ہیں اچھا یہ لفظ صحیح ہوتا ہے ایستادہ، تو اس کو آپ پتہ ہے کہ شعری جو ہے ضرورت شعری کے تحت شاعر کو یہ حق ہوتا ہے کہ وہ بعض لفظوں کے الف جو ہے اس کا وصل کر سکے، جیسے آپ نے شعر سنا تھا، یہ آپ کے حافظے میں موجود ہوگا، اقبال کا شعر کہ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں، تو ابراہیم کو بھی براہیم، اسی طرح اگر کو گر اگرچہ گرچہ، تو یہ ایک سہولت ہوتی شاعر کو۔ یہاں فراز صاحب نے وہ اس ضرورت شعری سے فائدہ اٹھایا ہے۔ میں اس سے دوبارہ آغاز کرتا ہوں کہ میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے کہ ہلکا زن ہے میرے گرد لشکری اس کے، فصیل شہر کے ہر برج ہر منارے پر کماں بدست ستادہ ہے عسکری اس کے، اور وہ برق لہر بجھا دی گئی ہے جس کی تپش وجود خاک میں آتش فشاں جگاتی تھی، بچھا دیا گیا بارود اس کے پانی میں، وہ جوئے آب جو میری گلی کو آتی تھی، سبھی دریدہ دہن اب بدن دریدہ ہوئے، سپرد دار و رسن سارے سر کشیدہ ہوئے، تمام صوفی و سالک سبھی شیوخ و امام امید لطف پر ایوان کج کلاہ میں ہیں، معززین عدالت بھی حلف اٹھانے کو مثال سائل مبرم نشستہ راہ میں ہیں، تو محل حرف کے پندار کے سناگر تھے، وہ آسمان ہنر کے نجوم سامنے ہیں، بس ایک مصاحب دربار کے اشارے پر گداگرانے سخن کے ہجوم سامنے ہیں، قلندرانے وفا کی اساس تو دیکھو، قلندرانے وفا کی اساس تو دیکھو، تمہارے ساتھ ہے کون آس پاس تو دیکھو، سو شرط یہ ہے جو جاں کی امان چاہتے ہو تو اپنے لوح و قلم قتل گاہ میں رکھ دو، وگرنہ اب کے نشانہ کمانداروں کا بس ایک تم ہو سو غیرت کو راہ میں رکھ دو، یہ شرط نامہ جو دیکھا تو ایلچی سے کہا، اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش لاتی ہے، سو یہ جواب ہے میرا میرے عدو کے لیے کہ مجھ کو حرص کرم ہے نہ خوف خمیازہ، اسے ہے ستوت شمشیر پر گھمنڈ بہت، اسے شکوہ قلم کا نہیں ہے اندازہ، میرا قلم نہیں کردار اس محافظ کا جو اپنے شہر کو محصور کر کے ناز کرے، میرا قلم نہیں کاسا کسی سبک سر کا جو غاصبوں کو قصیدوں سے سرفراز کرے، میرا قلم نہیں اوزار اس نقب زن کا جو اپنے گھر ہی کی چھت میں شگاف ڈالتا ہے، میرا قلم نہیں اس دزد نیم شب کا رفیع جو بے چراغ گھروں پر کمند اچھالتا ہے، میرا قلم نہیں تسبیح اس مبلغ کی جو بندگی کا بھی ہر دم حساب رکھتا ہے، میرا قلم نہیں میزان ایسے عادل کی جو اپنے چہرے پہ دوہرا نقاب رکھتا ہے، میرا قلم تو امانت ہے اپنے لوگوں کی، میرا قلم تو عدالت میرے ضمیر کی ہے، اسی لیے تو جو لکھا تپا کے جاں سے لکھا، جبھی تو لوچ کما کا زبان تیر کی ہے، میں کٹ گروں کہ سلامت رہوں، یقین ہے مجھے کہ یہ حصار ستم کوئی تو گرائے گا، تمام عمر کی ایذا نصیبیوں کی قسم، میرے قلم کا سفر رائے گا نہ جائے گا، فرشتے عشق میں استادگی نہیں پائی، تو قد سر نہ بینی وسایہ پہنائی۔ اس نظم کو آپ نے ملاحظہ کیا۔ ایک بات اور بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس اہل قلم کانفرنس میں جوش ملیح آبادی اور جون ایلیا بھی شریک نہیں ہوئے،
जॉन साहब ने भी इस तनाज़ुम में गज़ल कही थी। इसके चंद शेर देखिए कि दिल ने वफा के नाम पर कारे वफा नहीं किया, दिल ने वफा के नाम पर कारे वफा नहीं किया, खुद को हलाक कर लिया, खुद को फिदा नहीं किया, और जो भी हो तुम पे मोतरस उसको यही जवाब दो, आप बहुत शरीफ हैं, आपने क्या नहीं किया। और निस्बत इल्म है बहुत हाकिम वक्त को अजीज, निस्बत इल्म है बहुत हाकिम वक्त को अजीज, उसने तो कारे जहल भी बे उलमा नहीं किया। और जिसको भी शेख व शाह ने हुक्म खुदा दिया करार, जिसको भी शेख व शाह ने हुक्म खुदा दिया करार, हमने नहीं किया वो काम, हाँ बखुदा नहीं किया। तो आपने देखा अहले कलम कॉन्फ्रेंस जो ज़्यादा में हुई उसके हवाले से हम बात कर रहे थे। अहमद फराज कि जब हम शेरी सफ़र पे बात करते हैं या देखते हैं तो हम देखते हैं कि उनका एक कुलियात शहर सुखन आरास्ता है के नाम से मनस्सा शहूर पर आया, और उसमें ये 14 मजमूए शामिल थे। तन्हा तन्हा, दर्द आशोक, शब खून, नायाफ, मेरे ख्वाब रेजा रेजा, बे आवाज़ गली कूचों में, नाबीना शहर में आईना, पस अंदाज मौसम, सब आवाज़ें मेरी हैं, ख्वाब गुल परेशान है, बुदलत गज़ल बहाना करूँ, जाना जाना ए इश्क जनू पेशा। ये 14 वो मजमूए हैं। इनमें गज़ल बहाना करूँ एक बड़ा अच्छा मजमुआ है इस हवाले से भी कि इस मजमुए में फराज साहब ने जो असातिज़ा की ज़मीनों में गज़लें कहीं वो भी इसमें शामिल है। एक तरह से उन हमारे जो क्लासिकल शायर हैं उनको खिलाज तहसीन पेश किया है फराज साहब ने उनकी ज़मीनों में गज़लें कह करके। शहर सुखन आरास्ता है जो इनका कुलियात है, उसका दिबाचा हर्फ मोहब्बत के नाम से फराज साहब ने लिखा, और उसमें उन्होंने अपनी शायरी पर इस तरह तबसरा किया, मुझे अपने बारे में या अपनी शायरी के बारे में ना कोई इल्ज़ाम है ना दावा है, एक बात ज़रूर है, मेरे पढ़ने वालों ने मुझे हमेशा मोहब्बत दी। मैं जब मौजूदा कुलियात की ज़ख़ामत देखता हूँ तो मुझे खुद हैरत होती है अपने आप पर कि ये सब कुछ मैंने कैसे लिख लिया। अच्छी बुरी की बहस तो अलग है, हो सकता है इनमें कुछ तख्लीक़ात वक्त के मौसमों के असरात से मुरझा गई हों, मगर मजमूई तौर पर कई मज़ामीन दिलो दुनिया अब भी ताज़ा तर लगते हैं। तो ये वो दिबाचा था जो फराज साहब ने अपने कुलियात का लिखा। अजीज़ तलबा और तालिबात, हमने कोशिश कर रहे हैं कि आज के इस लेक्चर में कि फराज साहब के सवाने के हवाले से भी कुछ बात हो, और उनकी शायरी जो है वो किस तरह एक बड़े शायर की तौर पर हमारे सामने आती है। हम उन बातों पे ये भी सारी बात देख रहे हैं ताकि आपके ज़हन में वो कॉन्सेप्ट भी बैठ जाएँ, उनका पस मंज़र कि किस तरह फराज साहब एक तवाना शायर के तौर पर हमारे सामने आते हैं। अहमद फराज कि जब हम पूरी शायरी का ये कुलियात जिसका मैंने जिक्र किया इसका जब हम मुताला करते हैं तो हम देखते हैं कि अहमद फराज शायद उन खुशकिस्मत शोरा में से एक है जो आसमान शोहरत पर पूरी आबोताब के साथ जलवा फिगन रहे। वो तरक्की पसंद गज़ल के अहम तरीन शोरा में शुमार होते हैं। वो क्राफ्ट के शायर हैं और उनका क्राफ्ट उन्हें अपने अहद में मुमताज़ मकाम पर फायज करता है। उनकी गज़ल में असरी हिस्सियत है। उन्होंने क्लासिकी रवायत और मशरक़ी शेरियात से वाबस्ता रहते हुए उर्दू गज़ल को जदीद असरी तकाज़ों से हमांग किया। उनकी गज़ल में रवायत से जदीदियत का सफ़र बड़ी कामयाबी से तय होता हुआ नज़र आता है। क्लासिकी रवायत के ततब्बो में फ़नी और शेरी वसाइल के फ़नकाराना इस्तेमाल से और सियासी और समाजी शऊर की आमेख्त ने उनकी गज़ल को फ़िक्री तौर पर भी और फ़नी तौर पर भी हुस्न अता किया है। अब हम
ان کی شاعری کو فنی حوالے سے کچھ دیکھتے ہیں، فراز صاحب کے مطلب بہت معروف ہیں، اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں کہ مطلع غزل کا مشکل ترین شعر ہوتا ہے، وہ اس لیے کہ مطلع میں 2 بار کافی آتا ہے، اور اگر اس غزل میں ردیف بھی ہو تو 2 بار ردیف لانا پڑتی ہے۔ سو 2 بار کافی اور 2 بار ردیف لانا یقیناً ایک مشکل عمل ہے، لیکن فراز صاحب نے ایسے مطلع کے ہیں کہ جب ہم 20ویں صدی کے جو شاعر ہیں ان کو دیکھتے ہیں تو ان میں فراز صاحب ہمیں ان چند شعراء میں نظر آتے ہیں جن میں مطلع کہنے کی صلاحیت بہت مخلوط ہے، چونکہ مطلع غزل کا اعلان کرتا ہے اور غزل طلوع ہو رہی ہوتی ہے، تو مطلع سے پوری غزل کے بارے میں بھی ایک تاثر بنتا ہے۔ سو میں یہاں فراز صاحب کے کچھ اہم جو اور عمدہ مطلع ہیں ان میں سے چند ایک، ویسے تو فراز صاحب کے اکثر مطلع ایسے ہی ہیں، وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ زندگی سے یہی گلہ ہے مجھے، زندگی سے یہی گلہ ہے مجھے، تو بہت دیر سے ملا ہے مجھے، اب کہ تجدید وفا کا نہیں امکان جانا، اب کہ تجدید وفا کا نہیں امکان جانا، یاد کیا تجھ کو دلائیں تیرا پیمان جانا۔ یہ مطلب دیکھیے، روگ ایسے بھی غمے یار سے لگ جاتے ہیں، روگ ایسے بھی غمے یار سے لگ جاتے ہیں، در سے اٹھتے ہیں تو دیوار سے لگ جاتے ہیں۔ یہ غالب صدی کے طور پر یہ ایک ماہ نو نے ایک پرچہ، ایک انتخاب چھاپا تھا کہ وہ تمام غزلیں جو فراز صاحب کی زمین میں اب تک کہی گئی تھی تو ان کو انہوں نے ایک جگہ جمع کیا، تو اس میں فراز صاحب کی جو چند بڑی اچھی غزلیں تھیں اچھے شاعروں کی، ان میں فراز صاحب کی غزل شامل ہے، اور خصوصاً کا یہ مطلع اور یہ شعر میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں جو انہوں نے غالب کی زمین میں کہا۔ منتظر کب سے تحیر ہے تیری تقریر کا، منتظر کب سے تحیر ہے تیری تقریر کا، بات کر تجھ پر گماں ہونے لگا تصویر کا۔ اور یہ شعر بھی دیکھ لیں کہ رات کیا سوئے کہ باقی عمر کی نیند اڑ گئی، خواب کیا دیکھا کہ دھڑکا لگ گیا تعبیر کا۔ اور یہ مطلب بھی دیکھ لیں کہ غربتوں میں بھی جدائی کے زمانے مانگے، غربتوں میں بھی جدائی کے زمانے مانگے، دل وہ بے مہر کے رونے کے بہانے مانگے۔ احمد فراز فارسی اور اردو کی شعری روایت سے آگاہی کی وجہ سے کلاسیکی شعراء میں شمار کیے جاتے ہیں، اور کلاسیکی شعراء کے مضامین کو انہوں نے کیونکہ بڑے خوبصورت انداز میں برتا ہے، یعنی وہ مضامین جو ہمارے بڑے شاعروں کے یہاں تھے، میر و غالب اور باقی شاعروں کے، ان سے بھی انہوں نے ان مضامین سے اقتصاب کیا اور ان سے بھی بڑے اچھے شعر نکالے ہیں۔ میں 2 شعر، ایک میر کے حوالے سے اور ایک غالب کے حوالے سے، جو ان کے ہی موضوعات کو انہوں نے کس طرح ایک ٹویسٹ دیا ہے کہ عاشقی میں میر جیسے خواب مت دیکھا کرو، عاشقی میں میر جیسے خواب مت دیکھا کرو، بابلے ہو جاؤ گے مہتاب مت دیکھا کرو۔ یا یہ غالب کی زمین میں، یا غالب کے مضمون کو انہوں نے کس طرح برتا، اس کی غالب ہی کی بات کو کہ نہ شب و روز ہی بدلے ہیں نہ حال اچھا ہے، نہ شب و روز ہی بدلے ہیں نہ حال اچھا ہے، کس برہمن نے کہا تھا کہ یہ سال اچھا ہے۔ عزیز اسکالرز، احمد فراز آسمان شاعری میں رومان کی علامت اور مزاحمت کے اختیارہ بن کر ابھرے، اپنی شعری تاثیر سے اردو کی شعری روایت پر اپنے دستخط ثبت کیے۔ تو اس کے ساتھ ہی آج ہم اپنی گفتگو تمام کرتے ہیں۔ آج ہم نے کوشش کی کہ وہ بنیادی خد و خال جو تھے ان کی شخصیت کے اور ان کی شاعری کے، ان کو ہم نے ڈسکس کیا، اور انشاءاللہ اگلے جو لیکچرز ہوں گے اس میں ہم فراز صاحب کے موضوعات کو بھی تفصیل سے دیکھیں گے، ان کے فنی حوالے سے بھی ان کا تجزیہ کریں گے، ان کی شعروں کا۔ سو اپنا بہت خیال رکھیے، تو ملاقات ہوتی ہے اگلے ہفتے۔ خدا حافظ۔